फिर से एक बार डिपो को जलाने के बाद बांग्लादेश के अंदर खूखर चंदरा को जिंदा जलाया गया, जिस पर हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे मेरे दोस्तों। और मौलाना कलीम सिद्दीकी को लेकर एक बड़ी गुहार सरकार से आज लगाने की कोशिश करेंगे। आपको बाकी रहना है। अगर आपको कलीम सिद्दीकी से मोहब्बत है, अगर आप चाहते हैं कि मुसलमान की मॉब लिंचिंग ना हो, मुसलमान परेशानी से निकल जाए, मुसलमान सलाखों से बाहर आ जाए, तो आपको बाकी रहना चाहिए। और मैं देश के सारे नागरिक से गुजारिश करूंगा, इसलिए कि मैं चैनल पर इसलिए नहीं आया हूं कि हिंदू मुसलमान करूं, बल्कि हम भाईचारा पैदा करने के लिए वीडियो डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मौलाना कलीम सिद्दीकी के ऊपर मैं जो गुहार लगाने वाला हूं सरकार से, उस पर तो आपको खास तौर से बाकी रहना है। और चंद अशआर भी मैं मौलाना कलीम सिद्दीकी की नजर पेश करूंगा। हालांकि अशआर कहीं और का है, लेकिन मैंने इनमें उनका नाम जोड़ दिया है, जिससे इन अशआर में चार चांद लग सकता है। अगर आप बाकी रहें। और दूसरी वीडियो जो हम आपके सामने लेकर आएंगे वो शाहरुख खान को लेकर आएंगे। शाहरुख खान अगर मुस्तफिजुर रहमान को अपनी टीम में दाखिल करते हैं, जबकि आईपीएल होने वाला है आगे चल के, तो क्या ये बेहतर है? इसलिए कि बहुत बड़ी तादाद में हिंदू संगठन की ये राय आ रही है कि उनको किसी कीमत पर दाखिल न किया जाए, मैच में न लिया जाए। तो क्या ये बेहतर है? अगर सरकार फैसला कर दे कि लिया जाए तो लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, इस पर मैं डिस्कस करूंगा और बड़ी सफाई के साथ आपके सामने अपनी राय रखने की कोशिश करूंगा। लेकिन आपके कमेंट का भी मैं इंतजार करता जाऊंगा, इसलिए कि बात बहुत बड़ी है मेरे दोस्तों। आज ये बात मुसलमानों को एक बड़ा फायदा पहुंचाएगी और देश के हर नागरिक को भी फायदा पहुंचाने वाली है। और आखिर में हम खुदा की कुदरत पर ऐसी वहदानियत, ऐसी ताकत और रुबूबियत पेश करेंगे, जिसको सुनने के बाद अगर मुसलमान इस बात को जान जाते तो फिर वीरानों में निकल जाते, अपनी बीवियों से लुत्फ अंदोज ना होते। हाँ मेरे अजीजों, ईमान को आला दर्जे पर ये हम सब के रब की कुदरत जो आपके सामने मैं लाऊंगा आपको पहुंचा देगी। आपका दिल ईमान के नूर से रोशन हो जाएगा। आइए हम मौलाना कलीम सिद्दीकी पर चंद अशआर कहते हुए ये दोनों वीडियोस पर डिस्कस करेंगे मेरे दोस्त। तो ये जो हुआ है उसके साथ हमें क्या करना चाहिए? तमाम मुसलमानों को बांग्लादेश की तरफ आना चाहिए या कि हमें हिंदू भाइयों का साथ देना चाहिए? मौलाना कलीम सिद्दीकी को लेकर चंद अशआर ये हैं कि तूने चाहा ही नहीं हालात बदल सकते थे, तूने चाहा ही नहीं हालात बदल सकते थे। अगर हम एक होते तो मौलाना कलीम सिद्दीकी जेल से निकल सकते थे। अगर हम एक होते तो मौलाना कलीम सिद्दीकी जेल से निकल सकते थे। मेरे दोस्तों, छोटा छोटा ग्रुप बनाकर मिंबरों से कुछ भी बोल रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं, भाषण में कुछ भी बोल रहे हैं, ये नहीं देख रहे हैं कि कितनी बड़ी नाकदरी हो रही है मुसलमान की और कितनी बड़ी चोट पहुंच रही है। जो लोग नॉन मुस्लिम हैं उनको भी तकलीफ पहुंचाने वाला काम अपनी स्पीच में, अपने मिंबरों से भी कुछ लोग देने की कोशिश कर रहे हैं। सारे लोग ऐसे नहीं है। इसलिए मेरे दोस्तों, मैं आपकी नजरिया अशआर पेश कर रहा हूं, गौर करिएगा कि अगर हम एक होते तो मौलाना कलीम सिद्दीकी जेल से निकल सकते थे। तूने अल्फाज की तासीर को परखा ही नहीं, तूने अल्फाज की तासीर को परखा ही नहीं। यानी मोहब्बत अखलाक का जो किरदार है और इससे जो फायदा पहुंचेगा उसको हमने परखा ही नहीं। नर्म लहजे से तो पत्थर भी पिघल सकते थे, नर्म लहजे से तो पत्थर भी पिघल सकते थे। आगे की दो कड़ी के बाद हम वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं मेरे अजीजों, और आपका दिल से शुक्रिया अदा करते हुए आपकी एक लाइक और कमेंट का इसलिए इंतजार करेंगे, इससे इंस्पिरेशन आगे जाता है और बहुत बड़ी तादाद मरने कटने से और अंधेरे से निकलकर उजाले की तरफ आती है। हाँ, तुम तो ठहरे रहे झील के पानी की तरह, इसी अशआर में जुड़ा हुआ है, तुम तो ठहरे रहे झील के पानी की तरह, दरिया बनते तो बहुत दूर निकल सकते थे। अगर हम एक होते तो हम दरिया बन जाते। हाँ, और एक ना होने की जो मिसाल है मेरे दोस्तों, जो मेरे समझ में आ रहा है, वो एक जो है क्या है, झील, एक गड्ढा। तो हमें दरिया बनना है मेरे दोस्तों। आइए हम डीबू की मौत के बाद जो खूखर चंदरा को जिंदा जलाया गया उस पर कुछ डिस्कस करते हैं। और ये न्यूज जो निकल कर आ रही है वो लल्लन टॉप के माध्यम से निकल कर आ रही है। ऐसा भी नहीं कि कोई आम न्यूज एंकर से हम सुनकर कह रहे हैं, बल्कि पूरी दलील के साथ, और अक्सर इनकी न्यूज सच रहती है। मेरे दोस्तों, ये खूखर चंद्रा जो है अपनी दुकान, अपना मेडिकल चलाते थे, ये बंद करके आ रहे थे। 9 बजे रात में कुछ लोग इन पर जोरदार हमला करते हैं तेजदार हथियार से। ये किसी तरह भागते गिरते पड़ते जो है थोड़ी दूर चलते हैं, उसके बाद इनको पकड़कर इन पर पेट्रोल डालकर इन पर आग लगा दी जाती है। उसके बावजूद ये किसी तरह उसमें से निकलकर
और झटके देकर भागकर अपनी जो भी सलाहियत थी उनके अंदर वो लगाकर भागने की कोशिश करते हैं और करीब में एक तालाब होता है, उसमें जाने के बाद वो कूद जाते हैं। जब कूद जाते हैं तो जो दंगाई थे, जो उनको जान से मारना चाहते थे दीपू की मौत के बाद, उसके बाद वो इतना ज्यादा जो घायल हो चुके थे कि उसमें पड़े थे, तो जो अगल बगल के गांव वाले थे वो जाकर उनको निकालते हैं। ये लल्लन टॉप के माध्यम से बता रहा हूं। उसके बाद अस्पताल में भर्ती किया जाता है, जो आप अपनी आंखों से देख भी रहे होंगे। मेरे दोस्तों, दीपू को जलाया गया जिंदा, जिसकी इस्लाम बिल्कुल कतई इजाजत नहीं देता। हाँ, अब उसके बाद एक और हंगामा। अब ये नुकसान यानी आगे किसको किसको हो सकता है, इस पर हम थोड़ा तबसरा कर लेते हैं, इसलिए कि हमें आपको अभी एक वीडियो दिखाना है और मौलाना कलीम सिद्दीकी पर एक गुहार भी लगाना है सरकार से। हो सकता है मेरी ये बात सरकार के दिल में उतर जाए और मौलाना कलीम सिद्दीकी जो बुढ़ापे के आलम में बंद हैं और ठंड के मौसम में बंद हैं, उनकी बहुत सी खिदमत में बहुत सी परेशानियां पेश आ रही होंगी, जिसका हमें एहसास करना है और सरकार से गुहार लगाना है। अब बताना यह कि बांग्लादेश के मुसलमानों को मैं यह वार्निंग देना चाहता हूं कि तुम वहां पर कम हिंदुओं को पाकर मार रहे हो और इतने बुरे तरीके से मार रहे हो, जिंदा जला रहे, पैर में लटका रहे हो। मुसलमानों, देखो, मेरे ऊपर नाराज होने से पहले वीडियो को पूरी देख लेना। अगर आप अल्लाह और रसूल से मोहब्बत करते हैं तो, हाँ, मैं इनका उनका नाम नहीं लूंगा, अल्लाह रसूल से अगर मोहब्बत करते हैं तो बाकी रहना एंड तक, अगर आपको समझना है कि मैं बताना क्या चाहता हूं। बांग्लादेश में कम हिंदुओं को पाकर आप मार रहे हो और इंडिया में मुसलमान कम है। अब हिंदू यहां का जागरूक हो, उठे, तलवार उठाए, तलवार बांटे, अब उसके बाद मुसलमानों का चलना दुश्वार हो जाए। कई वीडियोस में ऐसे देख रहा हूं कि मुसलमानों को रास्ते में पकड़कर दाढ़ी टोपी वाले को, बगैर दाढ़ी टोपी वाले को भी नाम पूछकर ऐसी ऐसी तकलीफें दी जा रही हैं। क्या ये नहीं हो सकता? इसका अंजाम नहीं हो सकता बांग्लादेश का? ठीक है, हमारे देश में इसके पहले भी होता था, लेकिन जब से दीपू को जिंदा जलाया गया है और उसके बाद फुकर चंद्रा को जिंदा जलाया गया और किसी तरह वो बचे हुए हैं, तो उसका नुकसान बड़ी तेजी के साथ इंडिया के अंदर देखने को मिल रहा है। अब इससे क्या होगा? इसलिए मैं बांग्लादेश के मुसलमानों से गुजारिश करता हूं, क्या तुम ये चाहते हो कि इंडिया के मुसलमान सुकून से न रहे? क्या तुमने एक को वहां जला दिया तो यहाँ पे जो हिंदू भाई लोग ज्यादा हैं उनके दिल में खुन्नस नहीं पैदा होगी? हालांकि हिंदू भाइयों को अगर ठंडे दिमाग से, ठंडे दिल से ये सोचना चाहिए कि भाई गलती तो उसने किया है ना, यहाँ का मुसलमान तो किसी हिंदू को जलाया नहीं। अब पता चला ये देश अलग है, वो देश अलग है। अगर हम मुसलमानों की सराहना कर रहे हैं, मुसलमानों की तारीफ कर रहे हैं, तो हम मजहब इस्लाम को सच्चे दिल से मानने वाले नहीं हैं, इसलिए कि मजहब सिखाते ही नहीं। अब वहां पर एक हिंदू भाई को जलाया गया, कितने मुसलमानों को तकलीफ पहुंच रही है, आइंदा कितने मुसलमानों को पहुंचेगी। अब आपका क्या है? जो लोग बचे हुए उनका क्या है? वो खुश है, उनको कुछ नहीं, वो बस जो हुआ सही हुआ। मैं नहीं कहता कि इंडिया के मुसलमान कह रहे होंगे, अगर कह रहे होंगे तो उनको समझा रहा हूं, इसलिए कि वो इंसान का, अल्लाह की मखलूक थी जो जलाई गई है। जब उसके ऊपर आग लगी होगी और उसके बाद लपटें उसको जो है परेशान की होंगी, तो कैसे कैसे उसकी एक एक सांस उखड़ी होगी। और ऐसे मुसलमानों को भी यहाँ मारा गया, जैसे तबरेज़ अंसारी को मारा गया, बहुत से लोगों। मैं ऐसा नहीं कि मैं यहाँ के हिंदू भाइयों की तारीफ कर रहा हूं, मैं ये बताना चाहता हूं कि बांग्लादेश में फिर आगे भी इस तरह कदम उठाने की कोशिश की जा रही है, तो बांग्लादेश वालों को रुक जाना चाहिए। इसका नुकसान इंडिया में भी देखने को मिल रहा है और इस तरीके से बहुत से हिंदू भाई ऐसे हैं जो इस तरह का कदम उठाएंगे और धारदार हथियार से हमला कर देंगे मेरे भाई, और इंडिया के मुसलमान कुछ नहीं कर सकते। बस इतना कर सकते हैं कि प्रोटेस्ट कर सकते हैं या 2-4 जेल में जा सकते हैं, बस। इसके आगे आप क्या कर सकते हैं, जरा आप अपने दिल पर हाथ रखो। तो इसलिए मैं इसकी बिल्कुल जो है इसके खिलाफ हूं कि इस्लाम ये नहीं सिखाता जो बांग्लादेश वाले कर रहे हैं। और मैं अपनी इंडिया की नॉन मुस्लिम से गुजारिश करना चाहता हूं कि आप लोग समझदारी से काम लो और हम सब मिलकर, हम सब मिलकर, हिंदू मुसलमान मिलकर बांग्लादेश के इस जुल्म को रोकने की कोशिश की जाए। इसलिए कि यही इस्लाम सिखाता है, यही मजहब सिखाता है कि हम जिस देश में हैं सब लोग मिलकर हक के ऊपर आवाज उठाएं और नाहक को, जुल्म को रोकने की कोशिश करें। यही इस्लाम का हुक्म है और यही इस्लाम है। हाँ मेरे अजीजों, तो इसलिए जो है हम लोगों को एक होने की जरूरत है, बांग्लादेश में बढ़ते हुए जुल्म को रोकने की जरूरत है। अब मैं बताना चाहता हूं कि शाहरुख खान अगर KKR में मुस्तफिजुर रहमान को शामिल नहीं करते हैं तो क्या इससे बात बनेगी कि बिगड़ जाएगी? तो मैं ये कहूंगा कि बात बन जाएगी। बराए मेहरबानी शाहरुख खान जी, शाहरुख खान भाई, मैं आपको कह रहा हूं कि आप मुस्तफिजुर रहमान को कतई तौर पर टीम में दाखिल मत करो, इसलिए कि सरकार ने बाउंड्री नहीं लगाई है मनाने के लिए कि जो उनके सरकार के बाद जो लोग हैं बड़े बड़े उच्च पद पे हैं या बहुत से ऐसे लोग हैं जो दूसरा दिमाग रखते हैं, यानी मुसलमानों की नफरत रखते हैं, तो पता चला उनको आप कैसे समझाओगे? पता चला मुस्तफिजुर रहमान के ऊपर हमला हो जाए, शाहरुख खान के ऊपर हमला हो जाए, तो यार हमला तो हो ही रहा है ना, होता जा रहा है ना। मुसलमान की मॉब लिंचिंग अक्सर देखने को मिल रही है, मैं डरा नहीं रहा हूं,
میں ڈرا نہیں رہا ہوں، میں مسلمانوں کو مصیبت سے نکالنے کی بات کر رہا ہوں۔ مستفیض الرحمان کے اوپر ابھی حملہ ہو جائے تو برائے مہربانی ایک بڑا وواد بنگلہ دیش کے کھلاڑیوں کو لے کر کھڑا ہو سکتا ہے دیش کے اندر۔ اس لیے شاہ رخ خان کو قطعی طور پر، جو بھی شاہ رخ خان کی موافقت کر رہے ہیں، ہمدردی کر رہے ہیں، میں ان کو ایک وارننگ دینا چاہتا ہوں کہ آپ چاہتے ہیں کہ دیش کا ماحول خراب ہو جائے، زبردستی کوئی کام اگر کرو گے تو زبردستی تو کوئی کام ہوتا نہیں۔ ہر آدمی، ہر ناگرک کی رائے، ہر دیش واسی خوش ہو تو وہ کام میں مزہ آتا ہے۔ اس وقت وہاں جلایا جا رہا ہے، یہاں وہیں کا آدمی آئے گا کھیلنے کے لیے تو اس پر ایک بڑا حملہ ہو سکتا ہے۔ یہ میری رائے تھی۔ اب میں آتا ہوں میرے دوستو، میرے سر میں تھوڑا تکلیف بڑھ چکی ہے، اس لیے کہ بولنے میں کافی جدوجہد کرنی پڑتی ہے، کافی طاقت لگتی ہے، اور اس کے بعد بھی میرے دوستو اس طرح سے شیئر نہیں ہو پاتی ویڈیو جس طرح سے شیئر ہونے کا حق ہے۔ مولانا کلیم صدیقی کو لے کر میں یوگی سرکار سے اس وقت وہی ظاہر سی بات ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہی سی ایم بنایا ہے اتر پردیش کا، تو میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، سب سے پہلے مسلمانوں کو ایک اور نیک ہونے کی دعوت دوں گا، اس کے بعد مولانا کلیم صدیقی ہیں، توقیر رضا ہیں، ان پر ایک آواز میری یہ ہے کہ سرکار تک جو پہنچانا ہے کہ ان کی عمر کو دیکھ کر انہیں وہاں سے اگر بری کر دیا جائے، اور اس ٹھنڈ کے ماحول میں ان کے بہت سے تقاضے ہوں گے، ہاتھ پیر میں درد ہوگی، اس لیے کہ بڑھاپے کے عالم میں بدن کے اندر بڑی کمزوری آ جاتی ہے۔ اگرچہ ان کو جو سرکاری جو ہمارا جو قانون ہے اس کے خلاف کوئی کام انہوں نے کیا ہے اگر، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو جو ہے ایک کمزور اور ایک بوڑھا شخص سمجھ کر اور ایک مجبور شخص سمجھ کر کہ اب ان کی یہ کیفیت، یہ کنڈیشن یا وہ طاقت اب نہیں ہے کہ ان کو جیل میں اس وقت رہنا ممکن ہو۔ اس لیے گزارش میں کرتا ہوں کہ اگر کہیں نہ کہیں سے سرکار کے دل میں یہ محبت پیدا ہو جائے تو ایک بات الگ ہے، لیکن سرکار نے جو قانون بنایا ہے کہ آپ کسی کو جبراً اسلام میں نہیں لا سکتے، تو اس قانون کا ہمیں پالن کرنا چاہیے۔ اور یہ بات یاد رکھنا، جبراً کوئی کسی کو اسلام میں لا بھی نہیں سکتا، اس لیے کہ جبراً اگر کوئی اسلام میں آتا ہے تو اس کا اسلام مانا ہی نہیں جائے گا۔ سرکاری قانون کے اعتبار سے اگر یہ غلطی سمجھی جا رہی کہ بھئی یہ بہت بڑا جرم ان سے ہوا ہے، تو ایک بار ان کی رہائی کے لیے گنجائش دی جائے، اس لیے کہ دیش کے ناگرک ہیں اور اس بڑھاپے کی عالم میں اور جیل کے اندر ٹھنڈ کے دنوں میں تکلیفوں کو برداشت کر رہے ہیں۔ اس لیے میری جو رائے تھی میں نے رکھنے کی کوشش کی۔ اب ہماری سرکار کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ رحم فرمائے اور ان کے قلوب کو نرم فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سرکار کی جتنی بھی مشکلیں ہیں اس کو آسان فرمائے، میں تو یہی کہوں گا، اس لیے کہ وہ بھی انسان ہیں، ہمارے سی ایم ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے سی ایم کی بیٹھ کے برائی کریں۔ اگرچہ وہ مسلمانوں کے خلاف کچھ جگہوں پر نظر آ رہے ہیں تو اس میں بھی بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں، جیسے مثال کے طور پر حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم جب طائف کا سفر کر کے جو ہے آئے ہیں، تو میں نے بتایا بھی تھا، تو بولے ہو سکتا ہے ان کے بات سمجھ میں نہ آئی ہو، تو بہت سی بات تو سمجھ میں نہیں آتی، بہت سی بات اپنے مذہب کو بھی سامنے آدمی رکھتا ہے کہ بھی میرا بھی مذہب ہے، ہاں جو دھرم ان کا ہے اس کو بھی لے کر سامنے والا ہوپلس ہوتا ہے کہ میرے دھرم کا آدمی اسلام میں چلا گیا، تو تھوڑی دیر کے لیے جو اپنے دھرم کو اچھا سمجھ رہا ہے اس کے مطابق تو وہ ناراض ہوگا ہی نا کہ میرا بھی تو دھرم ہے، کیسے ایک آدمی مسلمان بن گیا؟ ان کے دھرم کے اعتبار سے جیسے مسلمان دھرم میں کوئی ہندو بن جائے تو کتنی تکلیف ہوگی، تو تھوڑی دیر کے لیے جیسے ہماری کوشش ہے کہ یہ سمجھ کیوں نہیں رہے بات، یہ کیوں سمجھ نہیں پا رہے ہیں بات، تو پتہ ہی چلا کہ ان کا بھی دھرم ان کے دلوں میں ان کے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ بھی اپنی آستھا کی کہیں نہ کہیں سے قدر کر رہے ہیں، تب تو ان کو تکلیف ہو رہی جیسے ہم کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اب رہ گیا کہ ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی دیکھو ہمیں اس راستے پہ چلنا ہے، یہ راستہ صحیح ہے، تو اس میں زبردستی نہیں ہے۔ اگر آپ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ راستہ غلط ہے، یہ راستہ صحیح ہے، تو اس میں زبردستی نہیں ہے۔ کوئی مسلمان کسی نان مسلم کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتا کہ آپ کو اسلام میں داخل ہونا ہے۔ تو اس لیے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، اور اگر زبردستی کسی کو داخل کیا گیا تو اس کا اسلام مانا بھی نہیں جائے گا۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں، ایک اپنی فریاد رکھتا ہوں سرکار کے سامنے کہ سرکار اس پر غور کرے اور ان کو رہائی دے، بھلے ہی سزا مقرر ہو چکی ہو، لیکن ہر چیز کا توڑ ہے، ہر چیز کا حل ہے۔ ہاں، اگر ہم چاہیں تو اس کیس کو رد کر سکتے ہیں، اور رد کر کے ان کو ایک بار پھر سے موقع دینے کی کوشش کریں، وہ اپنے گھر پہ آئیں اور جو بھی ان کی خدمت ہے بڑھاپے کی حالت میں ان کے گھر والے اس کو انجام دیں، اور ان کو اچھے سے عبادت کرنے کا موقع ملے، جو ایک مسلمان کا حق ہے۔ جو مسلمان کے اوپر جو قانون لگے ہیں، ہو سکتا ہے جیل کے اندر ان کو بہت سی پریشانیاں ہو رہی ہوں، نماز پڑھنے کی، پاک رہنے کی، نہانے کی، کپڑا بدلنے کی، تو اس لیے سارے مسلمان پہلے ایک ہوں اور اپنے اخلاق و کردار کو سب سے پہلے اچھا کریں، اس کے بعد کوئی گہار لگائے، کوئی اپیل کرے کہ اپنے جو ہے چینل کے ذریعے سے، اپنے جو ہے ممبر
پہ بیٹھ کر اپنی اسپیچ میں ہم کوئی ایسے جملے نہ بولیں جس سے نان مسلم یعنی مسلمان کے علاوہ جتنی بھی برادری ہو ان کو دلی تکلیف پہنچے، اس لیے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے، ان کا اتہاس جا کے اٹھا کے پڑھ لو، اس کے بعد مجھے کچھ بولنا۔ ہاں میرے عزیز، فائدہ کس میں ہے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ میں نے کہا نا نرم لہجے سے تو پتھر بھی پگھل سکتے تھے۔ میرے عزیز اب میں آتا ہوں وہ قدرت و طاقت کی طرف کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے، میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے۔ میرے دوستو یہ کہتے ہوئے فرمایا کہ آسمان عظمت الہی کے بوجھ سے چرچراتا ہے جیسے کوئی چارپائی چرچراتی ہے اور اس کو حق ہے کہ وہ چرچرائے۔ سوچو اتنا بڑا آسمان اللہ کے خوف اور عظمت سے چرچراتا ہے، اور آسمان پر 4 انگل بھی جگہ ایسی خالی نہیں ہے، 4 انگل ایسی جگہ خالی نہیں ہے جہاں فرشتے جو ہے اللہ کی عبادت میں مشغول نہ ہوں۔ 4 انگل، سوچو پورے آسمان پر سورج خود ہی 13 لاکھ گنا بڑا ہے دنیا سے، اب آسمان اتنے ہی حصے کو اگر اس سورج کو تقسیم کیا جائے پورے آسمان پر تو کئی لاکھ گنا آسمان بڑا ہے، اور 4 انگل جگہ ایسی نہیں ہے کہ کوئی فرشتہ عبادت سے خالی ہو، کوئی رکوع میں ہے تو کوئی سجدے میں ہے۔ میرے دوستو سوچو ہم سب کے رب کی قدرت و طاقت کے بارے میں۔ فرمایا کہ وہ باتیں جو میں جانتا ہوں اگر تم جان جاتے تو تم ویرانوں میں نکل جاتے اور اپنی بیویوں سے لطف اندوز نہ ہوتے، لطف اندوز نہ ہوتے، یعنی جو بیوی کے ساتھ ہم عیش کرتے ہیں جو جائز ہے، پھر بھی لطف اندوز نہ ہوتے۔ میرے دوستو یہ ہنگامہ برپا کر دینے والی یہ قدرت ہے کہ آخر وہ کون سی بات ہے، اس لیے یہ اشارہ ہی کافی ہے، اشارہ ہی کافی ہے میرے دوستو۔ اور یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ پھر تم ویرانوں میں نکل جاتے جہاں کوئی آپ کو نظر نہیں آتا، اور کم ہنستے اور زیادہ روتے، یہ بھی جملہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کچھ لوگ تو یعنی اگر وہ بات جان جاتے تو کم ہنستے اور زیادہ روتے۔ اب سوچو کہ ہم زیادہ ہنس رہے ہیں کہ زیادہ رو رہے ہیں، ایک قطرہ آنسو پورے پورے مہینے شاید ہی نکلتا ہو اور ہنستے کتنا ہے۔ لیکن حدیث میں کیا ہے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے کہ تم کم ہنستے اور زیادہ روتے۔ اب دونوں کی برابری کی جائے کہ کتنا میں ہنس رہا ہوں دن بھر میں، تو اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ تم زیادہ روتے، تو اس کا مطلب جتنا ہنس رہا ہوں اس سے زیادہ میں روں گا۔ لیکن نہیں میرے دوستو، وہ یقین نہیں ہے۔ علم تو ہے، جانکاری تو ہو گئی، بات تو سن لیا، لیکن دلوں کے اندر یقین نہیں اتر رہا ہے۔ اور علم جو ہے ایک راستہ ہے، علم ایک روشنی ہے، لیکن علم سے جو ہے علم سے آپ کے حالات نہیں بدلیں گے، حالات جو آپ کے بدلیں گے وہ یقین سے بدلیں گے۔ یہ بات سچ اور حق ہے، اس کو مجھے ماننا ہے، اس پہ مجھے اڑنا ہے، اس کو مجھے پورا کر کے رہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی مدد اتاریں گے، ایسی مدد اتاریں گے میرے دوستو جو آنکھیں جو ہے دیکھ کر حیران ہو جائیں گی، ایسی مدد اترے گی کہ اللہ کے پاس ایک ایسی قدرت ہے جو آخر میں بول کے میں بات ختم کر رہا ہوں کہ زقوم ایک درخت ہے جو دوزخیوں کا کھانا ہوگا، اگر اس کو ایک قطرہ ہم سب کا رب اتار دے، ایک قطرہ، کتنا؟ ایک قطرہ، تو دنیا میں بسنے والے سامان زندگی کو خراب کر دے۔ اب بتاؤ آپ کی نگاہ بم کی طرف جائے گی، بارود کی طرف جائے گی، ہتھیار کی طرف جائے گی؟ جائے گی، لیکن نروس نہیں ہوں گے آپ، اس لیے کہ وہ طاقت موجود ہے، آپ کوشش کر رہے ہیں نہیں کر پا رہے ہیں، لیکن زخم کا ایک قطرہ اگر ٹپک جائے تو دنیا کے سارے سامان زندگی کو، اب بتاؤ کہ کتنا بڑا جو ہے ہمارا سہارا موجود ہے، جس سے بڑھ کر کوئی سہارا نہیں ہے۔ اس کے بعد بھی ہم ادھر دیکھ رہے ہیں، ادھر دیکھ رہے ہیں، ادھر دیکھ رہے ہیں، ادھر دیکھ رہے ہیں، تعداد دیکھ رہے ہیں، فورس دیکھ رہے ہیں۔ ارے مل جل کر رہو، مل جل کر رہو، اخلاق پیش کرو۔ اگر آپ کے ساتھ غلط ہوا ہے تو یاد رکھنا اس کا بدلہ اللہ رب العزت لینے والے ہیں، ہم سب کا رب لینے والا ہے۔ ایسا نہیں کہ صرف مسلمانوں کا بدلہ اللہ رب العزت لیتے ہیں، بلکہ نان مسلم کا بھی لیتے ہیں، سکھ کا بھی لیتے ہیں، عیسائی کا بھی لیتے ہیں، اس لیے کہ وہ بھی اسی کے بندے ہیں۔ اگر ایک مسلمان سکھ کے ساتھ غلط کیا، ہندو کے ساتھ غلط کیا، تو وہ بھی دنڈ بھوگنا ہے اس کو۔ یہاں یہ نہیں چلے گا کہ وہ مسلمان تھا، یہ ہندو تھا، اللہ رب العزت کا یہ نہیں چلتا، بلکہ تم نے کیوں میرے بندے کو تکلیف پہنچائی۔ سوال ایسی قدرت و طاقت کا مالک ہو، اس کے بعد بھی ہم ڈر رہے ہیں۔ میرے دوست اپنے اخلاق کو اچھا بناؤ اور ایک اور نیک بننے کی کوشش کرو۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر زندگی رہی تو اللہ رب العزت میری بھی اور آپ سبھی حضرات کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ السلام علیکم۔